अस्सलाम वालेकुम नाजरीन शाम 7 बजे तो कशर खबरनामे हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुन तफसील जानने ब्रोह अख नजर अजचन खास खास खबरन पे। गैर कानूनी बिजली इस्तेमाल करने वाले खिलाफ इंतजामिया तरफ सख्त मनसूब तैयार, जुर्माना वसूल करने सख्त कार्रवाई हुंद इशार। मौजूद मरकजी सरकार जम्मू कश्मीर मज जमहूरी निज़ाम बहाल करनस मज गैर संजीद, जम्मू कश्मीर हिंदन लूकन सत करना आमत वादे थोच उमर अब्दुल्ला। गुज्जर बकरवाल तबकस हवाले मरकजी सरकार संजीद, कैंसो सियासी जमातों तरफ मनफी सियासत करित लोग गुमराह करने की कोशिश बीजेपी। मुगल महल रॉयल वेडिंग्स एंड इवेंट्स। तेरा मेरी जिंदगी में यूं आना, निकाह मगर कहाँ? शहर श्रीनगर के पॉश एरिया राजबाग में मुगल महल, जहां बारात और सैकड़ों मेहमानों की मेहमान नवाजी के लिए जदीद तर्ज पर सजाए बैंक्वेट हॉल्स में रिवायती तरीके पर त्रामियों में लजीज वाजवान के अलावा बफे का भी मुकम्मल इंतजाम है। मेजबानों के लिए भी आली शान रिहायशी सहूलियात दस्तियाब हैं। आइए आप भी अपने चहेतों की शादी मुगल महल में शाही अंदाज में अंजाम दें। आने वाले सीजन के लिए बुकिंग जारी, राबिता करें 9797 565 000 पर। मुगल महल, कॉन्वेंट लिंक्स, लिंक नंबर 1, राजबाग, श्रीनगर। तो नाजरीन पेश खबरन हुन तफसील। जम्मू कश्मीर मज ये बिजली हिज ये गई कि आम लूक परेशान तो महकम तरफ गैर कानूनी तौर बिजली इस्तेमाल करने वाले लूकन खिलाफ मुहिम शुरू करना आई। तज KPDCL के जिम्मेदारों तरफ वन आमुद बिजली हंदिस गैर कानूनी तौर इस्तेमाल पे रोट लागनस हवाले सख्त पॉलिसी तैयार करना आमज। यथ तहत न सिर्फ लूकन निश जुर्मान वसूल करने यी बल्कि बिजली चूर करने वाले लूकन खिलाफ सख्त कार्रवाई ते अमल मज अन्न यी। तह पाओ चेतस ये स्मार्ट मीटर नस्ब करने दौरान महकम तरफ यह कत वन स्मार्ट मीटर नस्ब करने सत्य लूकन माकूल बिजली फराहम करने मज आसानी सपदित। ताहम महकम के जिम्मेदारों तरफ यम कथ हुंद एतराफ करने आमुद स्मार्ट मीटर वालन इलाकन मज त लूको तरफ गैर कानूनी तौर बिजली हुंद इस्तेमाल अमल मज अन्न यम किन महकम सख्त पॉलिसी तैयार करने पे मजबूर सपदमुत। ये जन महकम के जिम्मेदारों तरफ वन आव नवंबर कन पतमन 10 दोन मज तक अल पल 500 करोड़ खोत ज्यादा रकम जुर्मान रंग वसूल तक आमुद। पार्लियामेंटुक सरमई सेशन शुरू सपदन ब्रोह ये आज नई दिल्ली मज राजनाथ सिंह सद सदारतस मज आल पार्टी मीटिंग हुंद सांस करना आव। यथ मज 53 सियासी जमातन हिंदो अल पल 13 मेंबरों शिरकत कर। तच मेंबर पार्लियामेंट हसनैन मोसूदियन मीटिंग हवाले कत करान वोनमुत तिमो मीटिंग मज मांग कर्मज सेशनस दौरान गि जम्मू कश्मीर हवाले कत करनुक त मेंबरन मौके फराहम करने युन युत जन मेंबर पन्न पन्न इलाकन हिंद मसाइल पार्लियामेंटस मज उजागर करित मरकजी सरकार तरफ यम मसल अंजरावनस हवाले कहाँ संजीद कदम तुलने यी। तो जाहिर सी बात है, हमने बात रख ली, हमने कहा इस पर चर्चा करने की इजाज़त दीजिए। अगर जम्मू कश्मीर पर इस पार्लियामेंट में नहीं बात होगी फिर कहाँ होगी बस। तो जनाब ये मामले है। इस तरह जनाब जो मैंने कहा कि जो बाकी मामले जो वहाँ एक डिफिसिट है, गवर्नेंस डिफिसिट। देखिए बिजली का मामला है जनाब, कोई 3215 मेगावाट बिजली वहाँ पैदा होती है, जो पैदावार होती है, जो प्रोड्यूस होती है, जो जनरेट होती है, लेकिन अभी डेफिसिट है, अभी वहाँ पर बिजली का नाम निशान नहीं। तो ऐसे ऐसे मामले हैं। हमने कहा कि ये हमें मौका दीजिए ये सारे मामले उठाने का, गवर्नेंस डेफिसिट होने का और बाकी जो भी मामले उस पर बहस करने। तो इस मीटिंग के दौरान गाजा से भी जुड़े मसले को उठाया है। जी हाँ, देखिए हमने कहा कि हमारे मुल्क को गौरव है ये कि हम नैम के सरबराह रहे हैं। नैम को हमने ही नर्चर किया, नॉन अलाइंड मूवमेंट को। तो हमारा एक जिम्मेदारी भी है और ये है कि हम जो जेनोसाइड हो रहा है उसका जो पोस्टेरिटी है, आने वाली जो नस्लें हैं वो हमें न गिनाए
کہ آپ نے خاموشی کی. تو ویسے ہمیں نہیں ہونا چاہیے. ہمیں کھل کر اپنی بات رکھنی چاہیے جو غزہ کے بارے میں جو جنوسائیڈ ہو رہا ہے. دیکھیے اتنا معاملہ ہو رہا ہے اور ہم اس کے شاہد ہیں, ہماری نظروں کے سامنے, ہماری نالج میں ہو رہا ہے یہ. تو اس پر اگر اس جمہوریت میں, اس پارلیمنٹ میں بحث نہیں ہوگی تو پھر کیا ہوگی. تو ہم نے کہا اس پر بھی بحث کیجیے, اور وہ بھی ایک چرچا کا مدعا ہے, اہم مدعا ہے جو کچھ ہو رہا ہے. بچے, خواتین تو برباد ہو رہے ہیں, شہر کے شہر برباد ہو رہے ہیں. تو بھی ہماری ذمہ داری ایک ہے, ایک جو ورلڈ کمیونٹی میں ایک پرومیننٹ پلیس ہونے کی وجہ سے جو ہماری جو حیثیت ہے, جو برادری ہے, بین الاقوامی برادری ہے, اس میں ہندوستان کی ایک بڑی جمہوریت ہونے کے ناطے ایک بہت اہم اس کا اپنا ایک پوزیشن ہے, اپنی حیثیت ہے. تو ہمیں اپنا موقف رکھنا چاہیے سب کو اس وقت. راجوری مز آز نیشنل کانفرنس پارٹی طرف کنونشن ساز کرنا آمت یت مز پارٹی نائب صدر عمر عبداللہ, سریندر سنگھ چودھری, میاں محمد الطاف تو دویمو لیڈرو علاوہ ورکرو شرکت کر. ات موقع پہ پارٹی معاملن تو موجود صورت حال حوالہ کتن دل دن آو. تت عمر عبداللہ مرکزی سرکار نقطہ چینی کران ونمت موجود مرکزی سرکار چھن جموں کشیر مز جمہوری نظام بحال کرنس حوالہ سنجیدہ یم کن عام لوکن ست ست سرکاری ملازمت کرن ول لوک تہ مشکلن مز ہینہ آمد. ہمیں یہ بتائیں کہ جموں کشمیر میں آج جمہوریت کو جس طرح کچلا جا رہا ہے, جس طرح اس کو ختم کیا جا رہا ہے, اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ یہ پہلی مرتبہ میں دیکھ رہا ہوں, پہلی مرتبہ کہ مرکز میں آج ایسی حکومت آئی ہے جو جموں کشمیر میں جمہوریت نہیں چاہتی. اس سے پہلے آپ جو بھی دیکھیں 1990 کے بعد, چاہے نرسمہا راؤ ہو, چاہے ایچ ڈی دیوے گوڑا صاحب ہو, چاہے آئی کے گجرال صاحب ہو, چاہے واجپئی صاحب ہو, چاہے ڈاکٹر منموہن سنگھ صاحب ہو, آپ جس بھی وزیر اعظم کا نام لو, جب کبھی جموں کشمیر میں حالات خراب ہوئے ان کی ہمیشہ کوشش یہ رہی کہ جموں کشمیر میں جمہوریت, ڈیموکریسی وہ دوبارہ قائم ہونی چاہیے. یہ پہلی مرتبہ ہم نے دیکھا ہے کہ مرکز میں ایسی حکومت آئی ہے جو یہ نہیں چاہتی کہ یہاں پہ جمہوریت ہو, جو یہ نہیں چاہتی کہ یہاں جموں کشمیر کے لوگ جو ہیں اپنے ووٹ کا استعمال کریں. کل تک تو یہ کہتے تھے کہ پنچایتیں ہیں, اب جنوری میں پنچایتیں بھی ختم ہوں گی. جو آپ کے اربن لوکل باڈیز, میونسپلٹیز ہیں, ان کو بھی ایک ایک کر کے ختم کیا ہوا ہے. جموں کشمیر کی اسمبلی کو ختم ہوئے 2018 میں ختم ہوا, آج 23 سال ختم ہو رہا ہے, جمہوریت کہیں نہیں. اور پھر جیسے سدوترا صاحب نے کہا یہ لوگ دعویٰ کرتے ہیں ڈبل انجن. ارے جناب, ڈبل انجن کی تب بات ہو جب اس ڈبل انجن کا فائدہ یہاں کے عوام کو پہنچے. سرکاری ملازم آج پریشان, سرکاری ملازم کو اپنا جی پی فنڈ تک نہیں ملتا. جس جی پی فنڈ پہ ہر سرکاری ملازم کو اس کا حق ہوتا ہے, جی پی فنڈ اپنی جگہ. ڈیلی ویجر پریشان, وہ ڈیلی ویجر جس کو ریگولرائز کرنے کا تمام فائل تیار کر کے رکھا ہوا تھا 2014 سے پہلے, اس کی سروے کرائی گئی تھی, نمبر طے ہوا تھا, ڈیلی ویجر کو ریگولرائز کرنے کا سارا طور طریقہ سب فٹ. اوپر والے نے چاہا نہیں تھا اس وقت 2014 میں ہماری حکومت بننا, معاملہ وہیں رکا. مہنگائی, وہ کون سی ایسی چیز ہے جس کی قیمت آج آسمان تک نہیں پہنچی. مفت کے چولہے بانٹے انہوں نے, کہا کہ اب گھروں میں لکڑی نہیں جلائی جائے گی, چولہے بانٹے گئے. لیکن ہماری بہنوں کو, ماؤں کو یہ بتانا بھول گئے کہ چولہے کے ساتھ آپ کو سلنڈر بھی خریدنا ہوگا, اور ہر مہینے کی سلنڈر کی قیمت جو ہے وہ ہم چڑھاتے رہیں گے جب تک کہ وہ سلنڈر خریدنے کے آپ قابل نہیں رہو گے. راشن, آج راشن حاصل کرنے کے لیے کتنی تکلیف, اور راشن کا جو سکیل ہے ایک ایک کر کے اس کو کم کیا گیا. ہم وہ لوگ ہیں جو 2014 کے سیلاب کے بعد پورے جموں کشمیر کو 6 مہینے مکمل مفت راشن کا جو ہے ہم نے اعلان کیا تھا, اس بات کے باوجود کہ ہر علاقے میں پانی نہیں چڑھا تھا. لیکن ہم جانتے تھے کہ اس سیلاب کا نقصان بے شک پانی سے نہ ہوا ہو, لیکن
हालात बिगड़ गए थे और हम चाहते थे कि लोगों को ज्यादा तकलीफ ना हो, तो मुफ्त में हमने 6 महीने जो है यहां राशन का ऐलान किया था। बिजली का निजाम, दावा करते थे ये लोग कि हम बिजली फराहम करेंगे, लेकिन आज बिजली कहीं नजर नहीं आती। मीटर लगाने में ये लोग पीछे नहीं रहे, हर घर तक ये पहुंचे सर्वे कराने के लिए। कहीं मीटर, कहीं स्मार्ट मीटर, कहीं डिजिटल मीटर। मीटर तो लगे लेकिन बिजली कहीं नहीं। पानी की किल्लत हर जगह, पानी का रेट जो है वो तो चढ़ता गया, लेकिन यपर नौशहरा राजौरी मज भारतीय जनता पार्टी तरफ आज कन्वेंशन साज करना आमुत यथ मज पार्टी हिंद जम्मू कश्मीर हिंद सदर रविंदर रैना, मेंबर पार्लियामेंट जुगल किशोर तो दोयमो लीडर अलाव वर्करन हिंद बड़ तादाद शिरकत कर। अत मौके पे पार्टी मामलन तो मौजूद सूरत हालस हवाले कथन दल दिन आव, तत वर्करन पे जोर दिन आमुत तिम गसन जिलस मज पार्टी मजीद मजबूत बनाने बापत चुकसान काम करें, युत जन ज्यादा खोत ज्यादा लूक पार्टी मज शामिल सपदन। ये जन अत मौके पे जरा इबलाग कथ करन रविंदर रैनान वोन भारतीय जनता पार्टी मुल्कस मज मजबूत पार्टी तो जम्मू कश्मीर मज इंतखाब अमल मज अन्नस हवाले यह पार्टी प्रेथ विज तैयार। ये जन तमो दोयमन सियासी जमातन कुन इशारे दिवान वोन जे ये मुल्क के अंदरूनी सलामती बापत पतमें 9 वरियन दौरान कई कोशिश करना आई, तह सियासी जमात यम जन यमन लूकन यम जन मुल्कस मज हालात खराब करने कोशिश करान तिमन पतकिन सपोर्ट करान। रविंदर रैनान वोनमुत भारतीय जनता पार्टी हुंद मकसद मुल्कस मज अंदरूनी सलामती सत आम लूकन हज खुशहाली तो यह वाद पूरे करने बापत मुल्क वजीर अजम नरेंद्र मोदियन कई कदम तुलमित। लोग आ जाएंगे, बुलाओ सारे, आओ जी। आज पूरे जम्मू कश्मीर के अंदर सबसे बड़ी सियासी जमात है। हम इलेक्शन के लिए तैयार हैं। लोकसभा के इलेक्शन हो, असेंबली के इलेक्शन हो, पंचायतों के इलेक्शन हो या शहरी इलेक्शन हो, भारतीय जनता पार्टी तमाम इलेक्शंस के लिए तैयार है। हमें मालूम है जो मोदी साहब ने काम किए, गरीबों को फ्री राशन, गोल्डन कार्ड, 1-1 साल से 5-5 लाख इलाज, गांव-गांव में बिजली, जल जीवन मिशन से गांव-गांव में पीने का साफ पानी, सड़कें, पुल, जो डेवलपमेंट मोदी साहब ने की है, हमें विश्वास है जम्मू कश्मीर का बच्चा दिल खोलकर भारतीय जनता पार्टी को वोट देगा और 2024 में फिर से नरेंद्र मोदी साहब की सरकार बनेगी। और जम्मू कश्मीर में जब भी इलेक्शन यहाँ करवाएगा इलेक्शन कमीशन, प्रचंड बहुमत के साथ जम्मू कश्मीर में भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी। कुलगाम के अंदर जब 4 आतंकवादियों का सफाया किया गया जिन्होंने वहां हमला करके लोकल बेगुनाह लोगों का कत्ल किया, जब जम्मू कश्मीर पुलिस और आर्मी ने उन बेगुनाह कश्मीरियों के खून का बदला लिया और आतंकवादियों का सफाया किया गया, तो नेशनल कॉन्फ्रेंस ने आतंकवादियों को कहा, वो उनको लोग कहा, उनको आतंकवादी दहशतगर्द नहीं कहा। उनके साथ हमदर्दी जताना, कातिल के साथ क्या हमदर्दी जताना। कालाकोट में आतंकी हमला हुआ, 5 जवान हमारे शहीद हो गए, 2 कैप्टन, 1 हवल सूबेदार, 2 जवान। आर्मी लड़ रही आतंकवादियों से और नेशनल कॉन्फ्रेंस कहती है इनसे बात करो। बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। सियासत होनी चाहिए, लेकिन लोगों की लाशों के ऊपर सियासत करना गलत है। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई हम सब एक हैं। नाजरीन, कोशिश खबरनाम जारी, निमो तिजारती वक्फ।